नाज़रीन आदाब। मौलिखा 9 जुलाई 2024 मुताबिक 2 मुहर्रम उल हराम 1446 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। लोकसभा में हिज़्ब इख्तिलाफ के लीडर राहुल गांधी पीर के रोज मणिपुर पहुंचे और पहले तशद्दुद मुतासरीन से मुलाकात की, फिर मणिपुर की गवर्नर इनसुइया ओमिके के साथ मीटिंग कर मौजूदा हालात पर तबादला ख्याल किया। बादशाह एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में राहुल गांधी ने कहा कि जो कुछ मणिपुर में हो रहा है वैसा उन्होंने मुल्क में कभी नहीं देखा। राहुल गांधी ने नामा निगारों से खिताब करते हुए कहा कि मैं तीसरी मर्तबा मणिपुर आया हूं। मैंने सोचा था कि जमीन पर हालात काफी बेहतर हुए होंगे, लेकिन अफसोस की बात है कि मुझे कुछ भी बेहतरी दिखाई नहीं दी। उन्होंने कहा कि मैं ये कहना चाहता हूं कि तशद्दुद और नफरत से कोई रास्ता नहीं निकलेगा, मोहब्बत, एहतराम और भाईचारे से ही हल निकल सकता है। ब्रिटानिया में इक़्तिदार की तब्दीली के बाद फ्रांस में भी अवाम ने हुकूमत का तख्ता पलट दिया है। फ्रांस में होने वाले आम इंतखाबात में सदर इमानुएल मैक्रोन की पार्टी को शिकस्त का सामना करना पड़ा है। मौसूला आदद-ओ-शुमार के मुताबिक कुल 577 सीटों पर वोटिंग हुई, जिनमें से बाएं बाजू के न्यू पॉपुलर फ्रंट अलायंस को 182 सीटें मिली हैं। इसी के साथ ही मैक्रोन की पार्टी दूसरे नंबर पर रही, उन्हें 163 सीटें ही मिल सकी हैं। दाएं बाजू की नेशनल रियलायंस को 143 सीटें मिली हैं। तीनों बड़ी पार्टियों में से किसी को भी अक्सरियत हासिल नहीं हो सकी है। काबिल जिक्र है कि फ्रांस में अक्सरियत हासिल करने के लिए 289 सीटें जीतना जरूरी है, और अगर किसी पार्टी को अक्सरियत हासिल नहीं है तो फिर ये बात तय है कि फ्रांस में मखलूत हुकूमत बनेगी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी अपने 2 रोजा दौरे पर रूस पहुंच गए। दारुल हुकूमत मॉस्को पहुंचने पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी को गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। काबिल जिक्र है कि रूस यूक्रेन जंग शुरू होने के बाद पीएम मोदी का रूस का यह पहला दौरा है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के साथ रूस की दारुल हुकूमत मॉस्को में 22वें भारत रूस सालाना चोटी कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। कल यानी 9 जुलाई को वजीर आजम मोदी ऑस्ट्रिया का दौरा करेंगे। वो जमहूरिया ऑस्ट्रिया के सदर एलेक्जेंडर वान डेर बेलन से मुलाकात करेंगे और ऑस्ट्रेलिया के चांसलर कार्ल नेहमर से भी बातचीत करेंगे। इस दौरे का मकसद दोनों ममालिक के दरमियान बाहमी ताल्लुकात को मजीद तक़वियत देने के अलावा भारत और ऑस्ट्रिया के कारोबार में इजाफा करना है, जिसके लिए वजीर आजम मोदी वहाँ के कारोबारी रहनुमाओं से मुलाकात करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने अंडर ग्रेजुएट मेडिकल समेत कुछ दीगर कोर्सेज में दाखिले के लिए 5 मई को मुनक़िद होने वाले कौमी अहलियत कम दाखिला टेस्ट NEET के दौरान मुबैना बेज़ाब्तगियों को एक कबूल हकीकत के तौर पर समझते हुए पीर को कहा कि उसका यानी पेपर लीक फैलाव तय होने के बाद फैसला किया जा सकता है कि मुतल्लिका इम्तिहान दोबारा कराने की जरूरत है या नहीं। चीफ जस्टिस DY चंद्रचूड़, जस्टिस JP पारदीवाला और जस्टिस मनोज मिश्रा की बेंच ने मुतल्लिका फरीकैन के दलाइल को तफसील से सुनने के बाद कहा कि इसमें कोई शक नहीं है कि इस इम्तिहान के तकद्दुस से समझौता हुआ। बेंच ने मरकजी हुकूमत, इम्तिहान कराने वाली बॉडी, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी और सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन से तफ्तीशी पेशरफ से मुतालिक तफसीलात 10 जुलाई तक अदालत के सामने पेश करने की हिदायत दी है। दिल्ली हाई कोर्ट ने वकला के साथ मजीद मुलाकात के लिए वजीर आला अरविंद केजरीवाल की दरखास्त पर तिहाड़ जेल और ED को नोटिस जारी कर दिया है। केजरीवाल ने निचली अदालत के फैसले को हाई कोर्ट में चैलेंज किया था। उन्होंने अपनी दरखास्त में कहा है कि वो 30 मुकदमात का सामना कर रहे हैं, जिसके लिए उन्हें वकला से बात करने के लिए मजीद मुलाकात की इजाजत दी जाए। फिलहाल उन्हें हफ्ते में 2 मरतबा वकला से मिलने की इजाजत है। हाई कोर्ट ने अरविंद केजरीवाल की दरखास्त पर तिहाड़ जेल अथॉरिटी और ED को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब किया है। हाथरस वाक़े पर योगी हुकूमत सख्त कार्रवाई कर सकती है। हाथरस में मुबैना भोले बाबा के सत्संग में जमा होने वाली भीड़ को संभालने के लिए मकामी इंतजामिया ने मुनासिब इंतजामात नहीं किए थे। इस मामले में अब तक मौसूल होने वाली इत्तलाआत के बाद योगी हुकूमत ने सख्त रवैया अपनाया है और ये यकीनी समझा जा रहा है कि 1-2 दिन में बहुत से अफसरान पर गाज गिर सकती है। साथ ही हादसे के तमाम पहलुओं पर गौर करने के बाद ये नतीजा निकाला गया है कि सत्संग खत्म होने के बाद भोले बाबा की गाड़ी को हाईवे पर आने के बाद निकाला जाना चाहिए था। अगर ये ट्रैफिक और क्राउड मैनेजमेंट के तहत किया जाता तो शायद इस दर्दनाक हादसे से बचा जा सकता था। खबर के मुताबिक जिन अफसरान पर यह जिम्मेदारी थी उनकी शनाख्त भी कर ली गई है। डॉक्टर नजमुल सहर को सेंट्रल रिसर्च इंस्टीट्यूट ऑफ यूनानी मेडिसिन लखनऊ का डिप्टी डायरेक्टर इंचार्ज बनाया गया है। उनकी तकर्री पर यूनानी से मुताल्लिक तंजीमों ने खुशी का इजहार किया। पीर को इंस्टीट्यूट फॉर सोशल हारमोनी एंड अपलिफ्टमेंट यानी इशू के एक वफ्द ने CRIUM पहुंचकर डॉक्टर नजमुल सहर को मुबारकबाद पेश की और उनसे यूनानी के फरोग और मुल्क भर में हुकूमत की जानिब से किए जा रहे कामों पर तबादला ख्याल किया। मुलाकात के दौरान डॉक्टर नजमुल सहर और वफ्द के अराकीन से सेंट्रल यूनानी काउंसिल ऑफ यूनानी मेडिसिन के मुल्क गिर कामों पर तफसीली गुफ्तगू हुई और मुस्तकबिल में किए जाने वाले प्रोग्रामों पर भी तबादला ख्याल हुआ। डॉक्टर नजमुल सहर ने वफ्द से मुलाकात पर खुशी का इजहार किया और यूनानी के फरोग के लिए हर मुमकिन कोशिश की यकीन दहानी कराई। मुफ्ती अबुल इरफान मियां फिरंगी महली की सरपरस्ती और सैयद इकबाल
اقبال ہاشمی کی صدارت میں آل انڈیا محمدی مشن کے زیر اہتمام ذکر شہدائے کربلا کا انعقاد جامعہ بحر العلوم فرنگی محلی فیض اللہ گنج میں بعد نماز ظہر کیا گیا۔ جامعہ کے بچوں محمد سفیان، محمد عارف، محمد فیض نے ذکر شہدائے کربلا کے عنوان سے جلسے سے خطاب کیا۔ قابل ذکر ہے کہ آل انڈیا محمدی مشن کی تحریک میں شہر لکھنؤ کے مختلف مساجد اور مدرسوں میں بھی ذکر شہدائے کربلا کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ درگاہ شامینہ اور مدرسہ شیخ العالم صابریہ چشتیہ حق پلازہ ابرار نگر میں بھی 10 روزہ ذکر شہدائے کربلا پروگرام اور مولانا عبدالشکور ہال میں 15 روزہ شہدائے اسلام کے جلسوں کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا۔ بیسک تعلیمی بورڈ کے اسکولوں میں 20 سے شروع ہونے والے ڈیجیٹل حاضری سسٹم پر ملا جلا رد عمل سامنے آیا ہے۔ بعض مقامات پر اساتذہ نے اپنی ڈیجیٹل حاضری کا اندراج کیا، جبکہ کئی مقامات پر اساتذہ نے معمول کے مطابق رجسٹر پر دستخط کیے۔ ڈیجیٹل حاضری کی مخالفت کرتے ہوئے کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ اساتذہ تنظیم کا فیصلہ ہے، اس لیے وہ اپنی حاضری کو صرف رجسٹر پر ہی نشاندہی کریں گے۔ اورنگ آباد میں بھی ڈیجیٹل حاضری کی مخالفت کی گئی۔ پرائمری ٹیچرز ایسوسی ایشن کاکوری کے صدر اجے کمار نے بورڈ اسکولوں میں ڈیجیٹل حاضری کے خلاف احتجاج کیا۔ انہوں نے اساتذہ سے اپیل کی کہ وہ ڈیجیٹل حاضری نہ لگائیں۔ خواجہ معین الدین چشتی لینگویج یونیورسٹی لکھنؤ میں مختلف مضامین میں انڈر گریجویٹ، پوسٹ گریجویٹ، سرٹیفکیٹ اور ڈپلوما کورسز کے داخلے کا عمل شروع ہو گیا ہے۔ آج پہلے دن یونیورسٹی میں طلباء نے آ کر سیشن 2024-25 کے داخلے کے لیے مختلف مضامین کے لیے کاؤنسلنگ کرائی۔ داخلہ کوارڈینیٹر پروفیسر احتشام احمد نے یہ اطلاع فراہم کرتے ہوئے کہا کہ سیشن 2024-25 کے لیے طلباء اپنے منتخب مضمون اور میرٹ کی بنیاد پر کاؤنسلنگ کے لیے لینگویج یونیورسٹی آ کر اپنا داخلہ یقینی بنا سکتے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ داخلہ اور کاؤنسلنگ سے متعلق تمام ضروری معلومات لینگویج یونیورسٹی کی ویب سائٹ پر جا کر حاصل کی جا سکتی ہیں۔ اودھنامہ کے جہاننما صفحے کے مطابق اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے کہا ہے کہ غزہ میں جنگ بندی کے کسی بھی معاہدے کو اسرائیل کے جنگی اہداف کے حصول میں رکاوٹ نہیں بننا چاہیے۔ جب تک اسرائیل اپنے اہداف حاصل نہ کر لے اس وقت تک ہمیں جنگ جاری رکھنا ہوگی۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس معاہدے کے تحت غزہ کی سرحد سے حماس کو ہتھیاروں کی اسمگلنگ کو روکنا چاہیے اور ہزاروں عسکریت پسندوں کو شمالی غزہ واپس جانے کی اجازت نہیں دینی چاہیے۔ نیتن یاہو نے ایک بیان میں کہا کہ اسرائیل زندہ قیدیوں کی سب سے بڑی تعداد کی واپسی کے لیے کام کرے گا۔ یہ بات اس وقت سامنے آئی ہے کہ جب حماس کے ایک رہنما نے اتوار کے روز AFP کو بتایا کہ تحریک نے قیدیوں کی رہائی پر جنگ روکے بغیر اور مستقبل جنگ بندی شرط کے بغیر ہی مذاکرات شروع کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ یوکرین کے مختلف شہروں پر درجنوں روسی میزائل داغے گئے۔ ان میزائل حملوں کے نتیجے میں 30 سے زائد افراد ہلاک جبکہ بچوں کا ایک ہسپتال تباہ ہو گیا۔ یہ درجنوں میزائل ایک ایسے موقع پر داغے گئے جب یوکرینی صدر ولادیمیر زیلنسکی پولستانی دارالحکومت وارسا پہنچ رہے ہیں۔ وارسا میں پولش حکومتی عہدیداروں سے ملاقات کے بعد زیلنسکی یہیں ہیں۔ واشنگٹن میں مغربی دفاعی اتحاد نیٹو کے سربراہی اجلاس میں شرکت کے لیے روانہ ہوں گے۔ ترکیہ کے صدر رجب طیب ایردوان نے شام کے ساتھ تعلقات بحال کرنے پر آمادگی کا اعادہ کیا ہے۔ انہوں نے شامی صدر بشار الاسد کو ماضی کے رشتوں کو واپس لانے کی دعوت دی ہے۔ ترکی اور شام کے درمیان تقریباً 12 سال پہلے سفارتی تعلقات اس وقت ختم ہو گئے تھے جب شام میں ہونے والے مظاہروں نے خانہ جنگی کی صورت اختیار کر لی تھی۔ ترکی نے شمال مغرب میں مسلح اپوزیشن گروپوں کی حمایت کی تھی جو شامی صدر بشار الاسد کو اقتدار سے معزول کرنا چاہتے تھے۔ گزشتہ ہفتے دونوں نے کشیدگی کو کم کرنے اور سفارتی تعلقات کو معمول پر لانے کے لیے اپنی رضامندی کا اشارہ دیا۔ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے گزشتہ ماہ کے اواخر میں اپنے حریف ڈونلڈ ٹرمپ کے مقابل صدارتی مباحثے میں خراب کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ اس کے بعد صدارتی دور سے بائیڈن کی دستبرداری کے مطالبے میں اضافہ ہونے لگا ہے اور اب امریکی آئین کی 25ویں ترمیم کو استعمال کیے جانے اور صدر بائیڈن کی سبکدوشی کے لیے آوازیں اٹھنے لگی ہیں۔ اطلاعات کے مطابق اس بات پر زور دیا جا رہا ہے کہ نومبر میں مقررہ آئندہ صدارتی انتخاب میں ڈونلڈ ٹرمپ کا مقابلہ کرنے کے لیے خاتون نائب صدر کمالا ہیرس یا کسی اور ڈیموکریٹ امیدوار کو موقع دیا جائے۔ چین میں طوفانی بارشوں کی وجہ سے صوبہ بیریان میں پروازیں منسوخ کر دی گئی ہیں اور شاہراہوں پر ٹریفک بھی عارضی طور پر روک دیا گیا ہے۔ بجلی کی خرابی جیسے منفی حالات سے نمٹنے کے لیے واٹر پمپ اور الٹرنیٹر جیسے ہنگامی آلات بھی دستیاب کرائے گئے ہیں۔ سیلابی سیزن کے آغاز سے ہی ملک کے بڑے حصوں میں مسلسل موسلادھار بارشیں ہو رہی ہیں۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔